अस्सलाम वालेकुम। सर्दियों में किसी न किसी वजह से छोटे या बड़े परिंदों को लाहक होने वाले मुख्तलिफ अमराज से बचाव या इलाज के लिए मौसर दवा शेयर की जाएगी जो मार्केट में बड़ी और छोटी दोनों पैकिंग्स में मुयसर है। यानी आपके पास मौजूद चिकन्स की तादाद के हिसाब से इसकी कम या ज़्यादा मिकदार लिक्विड, पाउडर या टैबलेट की हालत में खरीद सकते हैं। अगर आप बर्ड्स की अच्छी देखभाल कर रहे हैं, चिकन्स को तमाम सहूलियात मुयसर की हुई हैं, माहौल ज़बरदस्त है, आपको अपनी मेहनत पे भरोसा है और परिंदे मुकम्मल तौर पे सेहतियाब हैं, तो दवाओं के इस्तेमाल से परहेज़ कीजिएगा। और अगर दवा के इस्तेमाल की ज़रूरत महसूस करें तो शानदार नताइज की हामिल एनरोफ्लॉक्सासिन और कोलिस्टिन सल्फेट एंटीबायोटिक्स बहुत से अमराज से निजात दिलवाने के काम आती हैं। ये दोनों अलग अलग भी दस्तयाब हैं और अमेज़ा यानी मरकब की सूरत में भी। सबसे पहले चिक्स के हवाले से रहनुमाई करता चलूँ कि चूज़ों को पहले हफ्ते में दरपेश मुमकिना मसाइल से बचाव या इलाज के लिए इन दो दवाओं के इस्तेमाल से हमेशा से ही अच्छे नताइज सामने आए हैं। चिक्स की कमज़ोर जिस्मानी ताकत की वजह से नया माहौल, मौसमियाती तब्दीली, हवा, बिस्तर में मौजूद मुख्तलिफ मुज़र जरासीम किसी भी लम्हे चूज़ों को मुतासर कर सकते हैं। लिहाजा हिफाजती तौर पे एनरोफ्लॉक्सासिन और कोलिस्टिन सल्फेट की चूज़ों की तादाद के हिसाब से बड़ी या छोटी पैकिंग अपने पास दस्तयाब रखा करें ताकि पोल्ट्री के लिए ग्राम मुस्बत और ग्राम मनफी जानलेवा बैक्टीरिया से चिक्स को महफूज रखा जा सके। और अगर चूज़े मुतासर हो जाएं तो तब भी इन दो एंटीबायोटिक्स को बतौर इलाज लाजमी इस्तेमाल करवाएं, लेकिन मिकदार मुख्तलिफ होगी, यानी परहेज़ के लिए अलग और इलाज के लिए अलग। एहतियात या परहेज़ के लिए एनरोफ्लॉक्सासिन 1 मिलीलीटर 4 लीटर साफ ताज़ा पानी में लगातार 5 दिनों के लिए देंगे, जबकि कोलिस्टिन सल्फेट 1 ग्राम 4 लीटर पीने के पानी में शामिल करके चूज़ों को दिन में 8 घंटे लगातार 5 दिनों तक देंगे। निज़ाम तनफ़्फ़ुस, हाजमा या निज़ाम अखराज के मुतासर होने की सूरत में एनरो और कोलिस्टिन को बतौर इलाज इस्तेमाल में लाना हो तो एनरोफ्लॉक्सासिन 1:2 की रेशो से यानी 1 सीसी एनरो को 2 लीटर ताज़ा पानी में हल करके चिकन्स को देंगे और कोलिस्टिन आधा ग्राम 2 लीटर पानी में शामिल करके इस्तेमाल में लाएंगे। अगर 200 लीटर पानी भरना हो तो 100 सीसी एनरोफ्लॉक्सासिन और 15 ग्राम कोलिस्टिन सल्फेट मिक्स करेंगे। ये एंटीबायोटिक्स चिक्स को नमूनिया, आर्थराइटिस, पास्टुरलोसिस, कोलीबैसिलोसिस, साल्मोनेलोसिस और क्लॉस्ट्रीडियल बीमारियों से बचाव या इलाज के लिए मौसर हैं और वायरस के हमलावर होने की सूरत में दीगर पेचीदगियों को बायस बनने वाले जरासीमों का खात्मा करती हैं, यानी कि सेकेंडरी बैक्टीरियल कॉम्प्लिकेशंस को ख़त्म करती हैं। इलाज की सूरत में भी रोज़ाना 8 घंटे और लगातार 5 दिनों तक ये मेडिसिन चिक्स को पिलाएंगे ताकि ना तो चूज़े सांस के अमराज में मुब्तला हों, ना उनका खाना पीना कम हो और ना ही चिक्स इस हाल का शिकार हों। और अगर आपको दोनों दवाओं का मरकब दस्तयाब हो जाए तो ये दवा यानी एनरोफ्लॉक्सासिन और कोलिस्टिन सल्फेट का अमेज़ा मुर्गियों में CRD यानी क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिजीज़, CCRD, इकोलाई, टाइफाइड, कॉलरा, साल्मोनेला, ओम्फिलाइटिस, कोराइजा, ग्राम मुस्बत, ग्राम मनफी, स्टेफिलोकोकस और माइकोप्लाज्मा से पैदाशुदा बीमारियों के लिए मुफीद है। इस मरकब को आप 1:2 की रेशो से इस्तेमाल करेंगे, यानी कि 1 सीसी दवा 2 लीटर ताज़ा पानी। अगर अलामात की शिद्दत कम हो तो इसे 3 दिनों तक इस्तेमाल करवाएं और अगर मर्ज शदीद हो तो 5 दिनों तक रोजाना 8 घंटे। अगर आपको सिर्फ एनरोफ्लॉक्सासिन की छोटी या बड़ी पैकिंग मुयसर होती है तो ये भी पोल्ट्री में वसी पैमाने पे वबाई अमराज पैदा करने वाले जरासीमों का खात्मा करने के लिए 1:2 की रेशो से इस्तेमाल होगी। खास तौर पे माइकोप्लाज्मा, साल्मोनेला और इकोलाई के खिलाफ इसके शानदार नताइज हैं। ऊपर लिखी हुई डोज के मुताबिक इसे इस्तेमाल कीजिएगा। सांस, हाजमा यानी निज़ाम और निज़ाम अखराज में खराबी का मौजब बनने वाले बैक्टीरिया के खिलाफ ये एक मौसर एंटीबायोटिक है। जैसे ही ये एंटीबायोटिक आप अपने बर्ड्स को देते हैं तो ये जल्द ही उनके अजसाम में अपना काम दिखाना शुरू कर देती है और मतलूबा जरासीमों को मज़ीद नए DNA नहीं बनाने देती और नतीजा ये निकलता है कि जल्द ही इन्फेक्शन ख़त्म होना शुरू हो जाएगा। अगर आप टैबलेट्स की सूरत में एनरोफ्लॉक्सासिन इस्तेमाल करना चाहें तो 10 से 15 मिलीग्राम टैबलेट 1 किलो जिस्मानी वजन वाले बर्ड को 3 दिनों तक दीजिएगा। और अगर आप 50 मिलीग्राम की यूज़ करते हैं तो इसे पानी में हल करके लगातार 4 दिनों तक अपने चिकन्स को दे सकते हैं। दवा के साथ साथ इन पहलुओं को भी लाजमी मद्देनज़र रखिएगा कि गंदा पानी अपने चिकन्स तक ना पहुँचने दें। ख़राब बिस्तर जिसमें ज़्यादा नमी हो वो आंतों की खराबी का बायस बनेगा, चिकन्स की बीठों में खून आएगा या काली चॉकलेटी बीठें होंगी। लिहाजा बिस्तर को अच्छी तरह से मैनेज करके रखें। ग़िज़ा की किसी भी सूरत में गलत ज़हीर अंदोज़ी ना करें। कम जगह पे ज़्यादा बर्ड्स ना रखिएगा और खुराक को नीचे भी ना गिरने दें। सुबह के वक्त
پرندوں کی حرکات و سکنات پہ نظر رکھیں۔ ذہن میں رہے کہ یہ دوا یا دواؤں کے مرکبات صرف بیکٹیریا کے خاتمہ کے لیے مؤثر ہیں، وائرس کے خلاف بالکل بھی نہیں۔ ہاں، اگر پرائمری یعنی پہلی وجہ وائرس ہے جس نے برڈز کو متاثر کیا اور اب مدافعتی نظام کی کمزوری کی وجہ سے سیکنڈری یعنی دوسرے نمبر پہ آنے والے وہ بیکٹیریا، وہ جرثوم برڈز کے اجسام کے مختلف حصوں اعضاء کی خرابی کا باعث بن رہے ہیں جو اینرو یا دیگر اینٹی بایوٹکس کے استعمال سے ختم کیے جا سکتے ہیں، تو تب وائرل اٹیک میں بھی انہیں استعمال میں لایا جا سکتا ہے۔ ہماری سب سے پہلی کوشش یہی ہونی چاہیے کہ ہم احتیاط برتیں، کیونکہ مختلف جراثیم ایسے ہیں جو ہماری ذرا سی غفلت پہ ہماری مرغیوں چوزوں پہ فوراً حملہ آور ہو جاتے ہیں، جو ہر اس جگہ پہ موجود ہوتے ہیں جہاں ذرا سی بھی گندگی آ جائے اور فوراً چوزوں مرغیوں میں داخل ہو کر انہیں ڈھیر سے مسائل میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ اب آپ کے علم میں اضافہ کرنے کے لیے آپ کے ساتھ پولٹری کی بیماریاں شیئر کی جائیں گی۔ سب سے پہلے وائرس کی وجہ سے پھیلنے والی بیماریاں، جن کے کنٹرول کے لیے ہمیں ماحول کو صاف ستھرا رکھنا ہے، اپنے چکنز کو متوازن غذا دینی ہے اور بر وقت ویکسین شیڈول کو فالو کرنا ہے تاکہ چکنز کی امیونٹی کمزور نہ ہو۔ وائرس کی وجہ سے پھیلنے والی مختلف بیماریوں میں ایوین انفلوئنزا، فاؤل پاکس، ایپیڈیمک ٹریمر، ایوین لیرنجیوٹریکائٹس، انفیکشس برونکائٹس، چکن انیمیا وائرس، انفیکشس برسل ڈیزیز، لیمفائڈ لیوکوسس، میرکس، وائرل آرتھرائٹس اور نیوکاسل ڈیزیز یعنی رانی کھیت عام وائرل پرابلمز ہیں۔ اور جو بیماریاں پیراسٹک یعنی طفیلیوں کی وجہ سے پھیلتی ہیں، ان میں اسکیلی لیگ ڈیزیز، مختلف انفیسٹیشنز اور کیڑوں میں طفیلیے یعنی کہ ورمز عام ہیں۔ پروٹوزوا کی وجہ سے ہسٹومونیسس اور کوکسیڈیوسس کامن ہیں۔ فنگل یعنی پھپھوندی کی وجہ سے ایرگوٹزم، ایسپرجلوسس، سور کراپ اور رنگ ورم جیسے مسائل دیکھنے کو ملتے ہیں، جبکہ بیکٹیریا کی وجہ سے ایکولائی، مائکوپلازما، فاؤل کالرا، سالمونیلا، کورائزا، پلورم، سٹریپٹوکوکل، سٹریفلوکوکل، اے ای یعنی کہ ایوین انسیفیلومیلیٹس، ایڈیس یعنی کہ ایگ ڈراپ سنڈروم، اینٹرائٹس، اومفیلائٹس، سوڈوموناس، آرنیتھوبیکٹیریوسس، رائمریلا انیٹی پیسٹیفر، اس طرح کے امراض عام ہیں۔ میٹابولک اور نیوٹریشنل بیماریاں یعنی کہ جو غذائیت کی کمی کی وجہ سے ہمارے سامنے آتی ہیں، ان میں فیٹی لیور سنڈروم، پیروسس یعنی کہ سلپڈ ٹینڈن، ریکٹس اور کیج لیئر فٹیگ شامل ہیں۔ اور جو بیماریاں مرغیوں میں بری عادات کی وجہ سے پھیلتی ہیں یعنی جو بیہیویئرل ہیں، ان میں کینیبلزم ہے یعنی کہ مرغیوں کا چکنز کا ایک دوسرے کو چونچے مارنا، نوچنا، کاٹنا۔ کچھ بیماریاں چکنز میں وٹامن کی کمی کی وجہ سے لاحق ہوتی ہیں، جیسے وٹامن ای کی ڈیفیشنسی، وٹامن D3 اور رائبوفلیون یعنی وٹامن B2 کی کمی۔ اور آخری کیٹیگری میں ہماری طرف سے خراب مینجمنٹ، خراب دیکھ بھال کی وجہ سے چکنز مختلف مسائل کا شکار ہوتے ہیں۔ امراض کی وجوہات کا علم رکھنا، بر وقت روک تھام کرنا اور عین علامات کے مطابق بلا تاخیر ٹریٹمنٹ کا علاج کا آغاز کر لینا دانش مندی کہلاتی ہے۔ ایک بھی چکن کا برڈ کا ضیاع ہو جائے، موٹیلٹی ہو جائے، تو اسے اوپن کرنا، ڈائسیکٹ کرنا، اس کا پوسٹ مارٹم کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ اس کے اندر موجود سمٹمز پوسٹ مارٹم کے لیجنز آپ کو آپ کے فلاک کے بارے میں بہت کچھ بتا رہی ہوتی ہیں۔ آج اس ایک خاص وجہ سے یہ والا برڈ مرا ہے، اس کے بعد فلاک میں موجود دیگر چکنز متاثر نہ ہوں، اسی کے مطابق اقدامات اٹھائیے گا۔ اینٹی بایوٹکس کی جب بھی ضرورت پڑے کبھی بھی اوور ڈوز نہ ہونے دیں، ہمیشہ تجویز کردہ مقدار کے مطابق یوز کروائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔